साल 2025 भी चला गया। ये साल तब्दीली का साल कहा जाता है। क्या हमारे प्यारे शाहजी भी चले जाएंगे? जाना तो सभी को होता है, असल सवाल होता है कब। नोटिफिकेशन के बाद हम सब के प्यारे शाहजी ज़वाल के सफ़र पर हैं और मुसलसल एक माह होने को आया। कोई एक वाक़या बता दीजिए जिसमें लगता हो कि जनाब का डंडा पहले जैसा मजबूत है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के मामलात की हंडिया ऐसी फूटी कि एक दुनिया हैरान है। हमारे शाहजी ने अपने सारे अंडे दुबई वालों की टोकरी में रखे हुए थे। खबरें चल रही हैं कि शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान उन्हें अपने हुजूर हाज़री की इजाज़त भी नहीं दे रहे। अगर सऊदी अरब नाराज़ है तो लामहला इसका असर वाशिंगटन में बैठे हुए बड़े बादशाह सलामत पर भी हो सकता है। अगर उनसे किए गए वादे वफा नहीं किए जाते तो जूती उनके हाथ में भी आ सकती है। अंदरूनी मुल्क ये तासुर अब मुस्तहकम हो चुका है कि शाहजी डरते बहुत हैं। इस वक्त उनके सबसे करीबी साथी बुलेट प्रूफ शीशा और गोलियां रोकने वाली जैकेट्स हैं। खुद इदारों के अंदर अब ये सोच रासिख होती जा रही है कि जनाब तो अपने साए से भी डरने लगे हैं। गब्बर सिंह ने कहा था, जो डर गया समझो मर गया। खौफ की बुनियादों पर जो ताकत खड़ी की जाती है उसे सलामत रखने के लिए हिम्मत और जुर्रत की नौटंकी तो करना पड़ती है, वरना ये जालिम दुनिया कब जीने देती है। हाल मगर उल्टा है। पब्लिक में घुल मिल जाना तो बहुत दूर की बात है, लाइव तकरीर तक नहीं दिखाई जाती। डीजे बाबू अगर किसी यूनिवर्सिटी में भाषण देने जाते हैं तो सबसे पहले शुरका के मोबाइल ले लिए जाते हैं कि कोई वीडियो न बना ले। कोई साहब बता रहे थे कि अब तो साहब के दोस्त भी डरते फिरते हैं कि कहीं जनाब के लिए आने वाली उन्हें भी साथ न ले जाए। जिन लोगों के बाजुओं पर जनाब को भरोसा था वो नई सफ़बंदियां कर रहे हैं। सुना तो ये भी है कि राय बनाने वालों को पैसा बांटा गया है कि वो राय बनाएं, परसेप्शन बनाएं। दुबई का बहाना करके नवाज शरीफ लंदन भाग चुके। बेचारे चौथी बार प्रधानमंत्री बनना चाहते थे लेकिन घोड़े लग गए। अब बरतानिया बैठकर वो भी कुछ सरगोशियां करेंगे और खिड़की से चोर चोर के नारे सुनेंगे। कहीं पढ़ा सुना था कि ज़ियाउल हक ने मरी रोड पर कभी साइकिल चलाई थी। अगर कुछ और नहीं तो हमारे प्यारे शाहजी ये तो कर ही सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 2 जनवरी है। साल रवां हो गया और दिन बड़ा प्यारा है जुमे का। अल्लाह पाक इस जुमे के सदके आप लोगों के और पाकिस्तान के मसाइल जो है वो हल करे। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और एक वीलॉग। और ये भी आपको बता दूं कि आप लोगों की पुरजोर फरमाइश पे मैंने अपना वीलॉग शॉर्ट कर दिया है, क्योंकि आप लोगों के पास टाइम नहीं होता। आप लोगों का टाइम बहुत कीमती है, तो उसको सामने रखते हुए मैंने वीलॉग मुख्तसर कर दिया है। बस अब गुजारिश ये है कि वीलॉग छोटा होगा तो इसको पूरा देखने की जो है वो आपने कोशिश करनी है। सबसे पहली और अहम खबर यह है कि 9 जुलाई को सुहेल खान अफरीदी ने कराची जाने का फैसला किया है और उसी दिन जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की क़यादत है उन्होंने लाहौर जाने का फैसला किया है। सुहेल खान अफरीदी के इस दौरे को बड़ी अहमियत दी जा रही है क्योंकि कराची बहुत बड़ा शहर है और PTI का बहुत बड़ा मरकज़ भी है।
اگر وہاں کی مقامی لیڈرشپ نے نالائکی نہ دکھائی تو وہاں پہ اچھا شو ہو سکتا ہے۔ لیکن مبصرین جس بات پر زور دے رہے ہیں وہ بات یہ ہے کہ سہیل خان آفریدی کو کراچی میں اپنی سیکیورٹی کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ آپ کو یاد ہوگا جب بے نظیر بھٹو آئی تھی تو کارساز میں کیا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ کراچی میں ایسے قتل عام وہ بہت اہم ہے۔ بہرحال یہ شو جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا۔ سیف اللہ ابڑو یہ منحرف رکن ہیں پی ٹی آئی کے، جنہوں نے سینٹ میں جو ہے وہ ان کی مرضی کے خلاف ووٹ دیا تھا۔ انہوں نے بڑے انکشاف کیے ہیں۔ انہوں نے سب سے پہلا جو انکشاف کیا ہے وہ یہ کہ علی ظفر جیسے لوگ اگر اپوزیشن میں ہوں تو پھر حکومت کی موجیں ہوتی ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ علی ظفر صاحب بھی حسب معمول ایک وکیل ہیں، تو سیف اللہ ابڑو ان کو یا ان کی کریڈیبلٹی پہ بات کر رہے ہیں۔ آگے چل کے مزید وہ کہتے ہیں کہ پوچھ لیں کہ علامہ راجہ ناصر عباس کے اپوزیشن لیڈر بننے میں سب سے بڑی رکاوٹ کون سی ہے، اور یہاں پہ بھی انہوں نے الزام دھرا ہے بیرسٹر علی ظفر پہ۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بیرسٹر علی ظفر بڑے مشہور و معروف قانون دان ایس ایم ظفر کے بیٹے ہیں، جو ایوب خان کی کابینہ میں وزیر قانون تھے۔ سیف اللہ ابڑو یہاں پہ نہیں رکے، وہ آگے چل کے کہتے ہیں کہ علی ظفر صاحب جہاں جہاں جا کے ساری کاروائی بتاتے ہیں اس بات کا بھی مجھے پتہ ہے۔ ہمیں اس بات پہ کوئی حیرت نہیں ہوئی، ہمیں عمران خان کا پتہ ہے کہ ستم ظریف مگر کوفیوں میں گزری ہے، جس پہ احسان کیا پھر عمران خان اس کی شر کی لپیٹ میں آئے، یہ علی ظفر سینیٹر بن گئے، سیف اللہ ابڑو جیسا لگڑ سینیٹر بن گیا، پھر انہوں نے کیا کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد ایک دلچسپ خبر ہے۔ دلچسپ خبر یہ ہے کہ ایران کے صدر مسعود پشکیان ایک جگہ پر تشریف لے جاتے ہیں تو ایک کمرے میں جو ہے وہ 16 بلب وہ روشن ہوتے ہیں، تو مسعود پشکیان مینیجر کو بلواتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ذرا 15 بلب بجھاؤ اور ایک بلب جلتا رہے تو نظر آتا ہے۔ جب ایسا کیا گیا تو واقعی سارا کچھ نظر آ رہا تھا، تو مسعود پشکیان نے جو ہے 15 بلب بجھوا دیے اور ایک بلب روشن رکھا۔ گرمی بہت زیادہ تھی تو مسعود پشکیان نے اس کا جو ہے نا وہ حل یہ نکالا کہ انہوں نے مینیجر کو کہا کہ وہ کھڑکی کھول دے، وہاں سے ہوا آئے گی۔ ایسی قیادتیں ہوتی ہیں جو لوگوں کے پیسوں کا فکر کرتی ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ جاوید چودھری، یعنی جو مخالف ہے اور بدترین مخالف ہے اور بغیر کسی وجہ کے مخالف ہے، وہ تعریف کرتا ہے تو پھر بڑا مزہ آتا ہے۔ جاوید چودھری کہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن وہ اگلی بات بڑی امپورٹنٹ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ کوئی اللہ پاک کا ایسا جو ہے نا وہ رشتہ کہہ لیں یا اللہ پاک کی ایسی مہربانی ہے کہ جب وہ بات کرتے ہیں تو لوگ ان کے ساتھ جڑتے چلے جاتے ہیں اور لوگ ان سے بے انتہا محبت کرتے ہیں۔ یہ محبت کسی کسی کے حصے میں آتی ہے۔ اب یہ اندازہ کریں کہ یہ جاوید چودھری جو ہے وہ کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ بڑا دلچسپ تبصرہ کیا ہے صدیق جان نے۔ صدیق جان کہتے ہیں کہ وہ دن آنے والے ہیں جب ہر نون لیگی چھوٹا سا قرآن وہ اپنی جیب میں رکھا کرے گا اور ہر جگہ پہ وہ قرآن نکالے گا اور اس پہ حلف دے گا کہ جو کچھ ہوا ڈیالہ کے باہر، جو کچھ ہوا عمران خان کے ساتھ، جو کچھ ہوا پی ٹی آئی کے ساتھ، جو کچھ ہوا، تو اس پہ جو ہے وہ حلف دیں گے قرآن پہ کہ یہ ہم نے نہیں کروایا تھا، یہ کسی اور نے کروایا تھا۔ ایک اور بڑی خوبصورت تحریر آئی ہے، وہ تحریر یہ ہے کہ جس طرح فوج کو الرجی ہے کہ جو حمود الرحمن کمیشن رپورٹ ہے اس کو نہ پڑھا جائے، لوگ اس کو نہ پڑھیں کہ وہ شرمندہ ہوتے ہیں۔ ایک دن آئے گا جب حکومت کہے گی، بلکہ ہمارے بھائی لوگ کہیں گے کہ 9 مئی کی رپورٹ کو نہیں پڑھنی، کیونکہ 9 مئی کی رپورٹ نے کھلنا ہے، کس نے کیا کیا،
کس طرح کیا, بندے کون لایا, آگ کس نے لگائی, کہ یہ رپورٹ نے بھی ایک دن شائع ہونا ہے اور یہ رپورٹ بھی شرمندگی کا باعث بنے گی, اور اس رپورٹ کو بھی بھائی لوگ رکوانے کی کوشش کریں گے کہ جو جنریشن زی ہے وہ اس رپورٹ کو نہ پڑھے, کیونکہ ان کا مکروہ چہرہ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا. اس کے بعد یہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ جی پنجاب میں جو ہے نا بڑی زبردست حکومت ہے, ہمیں پتہ ہے. اس کے علاوہ سندھ میں بڑی زبردست حکومت ہے, ہمیں پتہ ہے. بلوچستان تو 78 سال سے ان کے پاس ہے, کمانڈر صدرن کمانڈ اس کو کمانڈ کرتے ہیں, وہ تو ان کے پاس ہے. لیکن خبر یہ ہے کہ بلوچستان میں 38 بلٹ پروف بڑی گاڑیاں خریدی گئی ہیں. اب ان گاڑیوں کا مقصد کیا ہے؟ وہ گاڑیاں جو ہے وہ بچوں کو اسکول لے جایا کریں گی. بقول ڈی جی آئی ایس پی آر ان 3 صوبوں میں تو پرندہ بھی پار نہیں مار سکتا, صرف کے پی کے والے جہنمی ہیں یا دوستی ہیں. بہرحال یہ خبر پڑھ کے وہ جو ہے وہ کافی حیرت ہوئی ہے کہ وہاں پہ بھی جو ہے وہ معاملات وہ ٹھیک نہیں ہیں. اگر ہم اپنے وی لاگ کی بات کریں گے تو وی لاگ میں سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ نظام بالکل پاگل ہو چکا ہے. یہ میں نے کیوں کہا؟ یعنی نومبر میں بیرسٹر شہزاد اکبر پر حملہ ہوتا ہے لندن میں, اور ان کا ناک زخمی ہوتا ہے, ان کے چہرے کو نشانہ بنایا جاتا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لندن دنیا کا ایسا شہر ہے جہاں پہ پر کیپٹا جو کیمرے ہیں وہ سب سے زیادہ ہیں یورپ میں کسی بھی ملک کی نسبت. ابھی تک اس کو کچھ پتہ نہیں چل سکا. اب شہزاد اکبر کے گھر پہ دوبارہ حملہ ہوتا ہے, اور اس حملے میں شہزاد اکبر کے جو ہے نا وہ گھر کو آگ لگانے کی کوشش کی جاتی ہے. حالانکہ شہزاد اکبر کی جو پوری فیملی ہے وہ بھی اندر موجود ہوتی ہے. یعنی اب باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ اگر یہ سارا کچھ کسی لندن والے کے ساتھ ہوتا, کسی گورے کے ساتھ ہوتا. اور کبھی کبھی یہ بھی لگتا ہے کہ کیا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ وہ مکمل طور پہ اس نظام کی وہ تابع ہو چکی ہے کہ یہ نظام اب فرمائشیں کر رہا ہے کہ فلاں کو پکڑو اور فلاں کو پکڑو اور فلاں کو یہ کرو. اس سے تو یہی نظر آ رہا ہے, ورنہ اتنا بڑا حملہ پہلے بھی ہوا اب پھر ہو گیا اور جو ہے نا وہ بندہ کوئی نہیں پکڑا جا رہا. بہرحال یہ نظام بالکل پاگل ہو چکا ہے. اور جو لوگ باتیں کرتے تھے نا کہ ملک سے باہر بیٹھ کے جی یہ بولتے ہیں, اب ملک سے باہر بھی کوئی محفوظ نہیں ہے. اب دیکھ لیں کہ 1 مہینے میں شہزاد اکبر کے ساتھ دوسری دفعہ کیا ہوا. کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جو شہزاد اکبر کے سورسز ہیں جو ان کو خبریں دیتے ہیں ان کا نہیں پتہ چل رہا, اور قدرتی طور پر ان کی 80% خبریں وہ بعد میں درست ثابت ہوتی ہیں. ادھر پتہ نہیں چل رہا کہ وہ سورسز کون ہیں, تو بار بار شہزاد اکبر کو نشانہ بنایا جاتا ہے. ایک تھیوری پاکستان میں عام ہے, اور وہ تھیوری یہ ہے کہ بھٹو اور عمران خان کا موازنہ کیا جاتا ہے. ہم یہ مانتے ہیں کہ بھٹو کا جو طریقہ کار تھا پھانسی دینے کا بھٹو کو وہ غلط تھا. یعنی انہیں پوری جو ہے وہ پورا موقع نہیں دیا گیا. سپریم کورٹ نے بھی بعد میں کہا کہ ڈیفنس کا موقع نہیں دیا گیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ضیاء الحق اور جرنیل عدالتوں پہ اثر انداز ہوئے, لیکن آپ شروع کریں ایوب خان کا دور اور پھر بھٹو کے اینڈ تک. یعنی جو قتل ہوا نا اس میں اکثریت مانتے ہیں لوگ قصوری صاحب کا کہ اس میں بھٹو صاحب کا جو ہے وہ ہاتھ تھا. یہ اکثریت مانتی ہے. عمران خان کا کوئی ایسا چکر ہے؟ بنگلہ دیش میں بھٹو نے کیا کردار ادا کیا؟ آپ یعنی کتابیں پڑھیں نا, آپ ویسے جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کی باتیں نہ سنیں. یہ جو ہے وہ تھا, یہ پروگرام تھا یایا اور بھٹو کا پروگرام تھا کہ یایا صدر ہوگا اور جو بھٹو ہے وہ وزیر اعظم ہوگا. ان کا بھی 10 سال کا پلان تھا, ان کا بھی 15 سال کا پلان تھا. پھر بھٹو نے اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ جو کچھ کیا وہ ریکارڈ پہ ہے. اب ہم دوسری جانب آتے ہیں. عمران خان یعنی اب یہ نون لیگ والے بھی مانتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا وہ باجوہ کروا رہا تھا ایکسٹینشن کے لیے. رانا سنولا ریکارڈ پہ کہہ چکے ہیں کہ مجھے گرفتار جو ہے نا وہ باجوہ نے کروایا, یا جو کچھ ہوا وہ فیض نے کروایا. عمران خان اور بھٹو میں 19-20 کا فرق نہیں ہے. عمران خان اور بھٹو میں دن اور رات کا فرق ہے. یعنی جو باتیں عمران خان کے کریڈٹ پہ ہیں
वो आप भुट्टो में कोई एक बात दिखाएं। भुट्टो ने भुट्टो ने आम लोगों को, जब पॉपुलर हुए तो आम लोगों को उन्होंने टिकट दिए, इसमें कोई शक नहीं है। इमरान खान ने कैसे कैसे लोगों को टिकट दिए, लेकिन भुट्टो ने सुहेल आफरीदी की तरह कोई वजीर आला नहीं बनाया कि सुहेल आफरीदी की तरह जो है वो कोई वजीर आला बनाया हो। इमरान ने ये सारे रिकॉर्ड तोड़े हुए हैं। तो भुट्टो और इमरान खान का मुआवजा बनता ही नहीं है सियासी तौर पे। भुट्टो को आप मुकम्मल तौर पे पढ़ें तो भुट्टो की जो शख्सी कमजोरियां, इमरान खान भी फरिश्ता नहीं है, इमरान खान में भी बहुत ज़्यादा शख्सी कमजोरियां, इमरान खान ने भी ब्लंडर्स किए। लेकिन आप अगर भुट्टो साहब को स्टडी करें, आप भुट्टो साहब की ज़िंदगी को देखें, चाहे वो उनकी ज़ाती ज़िंदगी हो, चाहे वो उनकी प्राइवेट ज़िंदगी हो, चाहे अपोजिशन के साथ उनका रवैया हो, वो इमरान खान से बहुत बदतरीन था। लिहाजा ये मुआवजा जो है वो नहीं बनता। तुम जीत नहीं सकते और हम हार नहीं सकते। कल एक आर्टिकल शाये होता है, इट इज ओवर, गेम इज ओवर, और दौड़ें लग जाती हैं। अब उस पर जो है वो एक आप तबसरा मुलायजा फरमाएं। साल 2026 आ गया है, फुदुओं को अभी तक खबर के डायनामिक्स समझ नहीं आए। तनकीदी आर्टिकल छप जाना खबर नहीं है, तनकीदी आर्टिकल का डिलीट करवाया जाना ये खबर है। जो दब जाए वो खबर नहीं बनती, जो दबाने की कोशिश की जाए वो फैल जाती है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने, माफी मंगवाने की बजाय खामोश रहने से बात आई गई हो जाती है, लेकिन इनको कौन समझाए। एक शख्स से बात हुई जो हालिया महीनों में उठाया गया, उसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया, मारा पीटा गया। आधी दास्तान सुनाते वक्त उसका लहजा बोझल था, शायद खून की दूसरी तरफ उसके कुछ आंसू भी गिरे हों, वो मैं देख नहीं पाया। लेकिन बाकी आधा किस्सा सुनाते वक्त वो कह के लगाकर हंसता रहा, साथ मुझे भी कह के लगाने पर मजबूर करता रहा। कहता है 3 साल हुकूमत करने के बावजूद इन्हें समझ नहीं आ रही कि सोशल मीडिया कैसे चलता है, समझ नहीं आ रही कि सोशल मीडिया कैसे कंट्रोल होता है। कहता है सुबह होती थी, रोज एक नए भाई साहब आकर बैठ जाते और शुरू हो जाते, तुम्हें कौन कंट्रोल करता है, तुम्हें पैसे कहाँ से आते हैं। एक ही वक्त में अचानक सब गालियां क्यों देना शुरू हो जाते हैं, तुम्हारे लोग सोते कब हैं, उनकी सोच आपस में क्यों मिलती है। फिर इनको घंटों सर खपाई के बाद कुछ ना कुछ समझ आती है तो वो चले जाते हैं। अगले रोज नया बंदा आ जाता है। ये एक सहाफ़ी अगवा किया गया, वो रूटीन सुना रहा है कि ये जी सोते कब हो तुम लोग, गालियां क्यों देते हो। उनको पता नहीं है कि सूरज गुरूब नहीं होता बकौल ओरिया मकबूल जान ऑस्ट्रेलिया से लेकर पाकिस्तान तक, तो सोशल मीडिया चलता रहता है। काश मेशत फौजी परेड होती, एक बहुत बड़ी बड़ी मूंछों वाला हवालदार कान फाड़ते हुए ऊपर चढ़ ललकारता और मेशत ऊपर जाना शुरू हो जाती। काश बयानिए इस दीवार की तरह होते जो फारिग बैठी यूनिट के सामने आ जाती है। कर्नल कहता है जवान इसको ढा दो। जब जवान वो दीवार ढा देते हैं तो कर्नल कहता है जवान इसको फिर बना दो। न कर्नल को पता है वो दीवारें क्यों ढा रहा है और ढा के फिर बनवा रहा है। न जवान पूछते हैं कि सरकार ये क्या चल रहा है। काश बयानिए भी इस दीवार की तरह होते, ढह भी जाते फिर बन भी जाते। वो मलिक रियाज का सलीम साफ़ी को दिया गया मशहूर ज़माना इंटरव्यू याद आ गया। सलीम साफ़ी कहता है मलिक साहब आपने रिश्वत देने का इतराफ़ किया है। मलिक रियाज कहता है साफ़ी साहब आपने सारी ज़िंदगी एक छोटी सी किराने की दुकान नहीं चलाई होगी, ना आप चला सकते हैं, लेकिन आप मुझे भाषण देने दिए जा रहे हैं। आपको इल्म ही नहीं कि ये सिस्टम कैसे चलता है, यहाँ काम कैसे निकलवाए जाते हैं। किराने की दुकान तो दौरान फौजी अफसरों ने सारी जिंदगी घर नहीं चलाया। यानी किराने की दुकान तो दरकिनार फौजी अफसरों ने तो सारी जिंदगी घर नहीं चलाना होता, वो भी फर्स्ट
इन कमांड या लेडी इन कमांड यानी एहलिया मोहतरमा बटमैन के मशवरों से चलाती हैं। किस मैनेजर के घर आने वाले खीर के डोंगे में वापस कितना जर्दा जाएगा ये भी बटमैन तय करता है। बच्चे कुत्तों से शौक फरमाएंगे या बिल्लियों से, ये बटमैन की तबीयत पर है। अक्सर घरों में तो ये महसूस होता है कि बेगम और बटमैन ने घर में एक कर्नल रखा हुआ है। फिर यही वाले कर्नल साहब एक दिन अचानक मुल्क चलाना शुरू कर देते हैं। सरमायाकारी कौंसल बनाते बनाते फौजी फाउंडेशन के शेयर्स भी बेच डालते हैं। हर चलती चीज को अथल पत्थल कर देते हैं और फिर उसे बर्बाद कर देते हैं। पहले ये सिर्फ फुद्दू हुआ करते थे, अब ये खतरनाक फुद्दू हैं, या फिर आसमा जहांगीर के अल्फाज में डेंजरस डफर्स। जी सानू की अब तो ये तेजी से अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। नोट, ट्रिब्यून की जिस आर्टिकल को उन्होंने डिलीट करवाया उसका एक सत्री मफहूम ये है, तुम जीत नहीं सकते, हम हार नहीं सकते। मैंने आपके पुरजोर इसरार पे जो है वो वीडियो मुख्तसर कर दी है। अब मेहरबानी करना है कि इसको शेयर भी करना है और ख़ास कर ये कि इसको पूरा देखना है। अल्लाह करीम आप लोगों को आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बुल आलमीन आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मुआमला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।